दोस्त मौलाना एहसान रजा बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। हम में से बहुत सारे लोग कब्रिस्तान ज़ियारत करने के लिए जाते हैं। जब हम कब्रिस्तान पहुँचते हैं या कब्रिस्तान के रास्ते से गुजरते हैं तो हमारा मामूल है और हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बताया भी, हुक्म भी दिया है कि जब भी कब्रिस्तान पहुँचो तो वहाँ मुर्दों को सलाम करो, और सलाम उन्होंने सिखाया भी हमें कि कहो अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यानी ऐ कब्रिस्तान वालों तुम पर सलाम हो। तो ये तालीम तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी है। तो क्या मुर्दे हमारे सलामों को सुनते हैं, या हम मुर्दों के पास जाके खड़े होकर के उनके लिए दुआ करते रहते हैं? तो क्या वो इन अल्फाज को सुनते हैं या नहीं सुनते हैं? उलमाए अहले हदीस, उलमाए देवबंद, उलमाए बरेली क्या राय देते हैं, क्या फरमाते हैं? जरा चलिए हम एक अहम खास वीडियो देखते हैं, फिर हम वीडियो के आखिर में आपसे मिलेंगे। चलिए वीडियो देखते हैं। आप पूछा क्या कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुर्दे सुनते हैं? आम हालत में नहीं सुनते, तभी तो पूछा। अगर आम हालात के अंदर वलियों का और सहाबा का मरने के बाद सुनना साबित होता तो ये सवाल कोई भी माने ना रखता। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि हाँ मुर्दे तो सुनते, आपने ये नहीं फरमाया। जवाब ये दिया कि हाँ ये इस वक्त तुमसे ज्यादा सुन रहे हैं, यानी इस वक्त के अलावा नहीं सुनते। और कुरान मजीद ने सूरह फातिर के अंदर ये फरमाया, इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशाउ व मा अंत बिमुस्मिइन मन फिल कुबूर। अल्लाह ताला जिसको चाहे सुनवा दे, लेकिन ए नबी आप कब्र वालों को नहीं सुना सकते। जैसे कि हदीस में आता है कि जब मुर्दे को दफन करके जाते हो तो यसमउ क़रअ निआलिहिम, वो लोगों की अभी पाँव की चौखट की जो आहट है ना, पाँव की आहट, कदमों की आहट, उसकी आवाज़ सुन रहा होता है कि फ़रिश्ते आ जाते हैं हिसाब के लिए। तो वहाँ यह है कि वो जब आप दफन करके जाते हैं तो मुर्दा भी सुन रहा होता है कदमों की आहट। लेकिन बाज़ उलमा की ये राय है कि ये हदीस जो है ना ये इल्म से किनाया है, यानी मुर्दे को पता होता है कि मुझे दफना के जा रहे हैं। वल्लाहु आलम, इस पेचीदा बहस में हमें पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बहरहाल आपने पूछा है तो मेरी और हमारे बहुत से अकाबिर की राय यही थी कि कुरान की इस आयत की रोशनी में कि मुर्दे नहीं सुनते, इल्ला ये कि जहाँ सुनना साबित है। तो अल्लाह अपनी कुदरत से किसी को कोई बात सुना दे तो फिर अल्लाह पे तो कोई पाबंदी नहीं है, ना कोई चीज़ अल्लाह की कुदरत से बाहर है। लेकिन अल इतलाक़ ये कौल के जब भी आप जाएंगे कब्र पे मुर्दे सुनेंगे, तो ये कौल हमारी राय में दलील के लिहाज से कमज़ोर है। क्या आम मुर्दे कब्र में सुनते हैं? बाबा, आम मुर्दे का सुनना इतना है कि वो फरिश्तों के सवालात और जवाबात सुनते हैं। आप कब्र पे जाएं तो आपका सलाम सुनते हैं। बाकी आम मुर्दा हर वक्त हर बात को हर जगह सुनता है, ऐसा सबूत का मामला नहीं है। इस बारे में खामोश रहना बेहतर है। हम सिमाफिल जुमला के कायल हैं कि जितनी बातें हदीस में हैं, सलाम के वक्त है या जो है ना क्या कहते हैं वो बाकी मामला जितनी शरीयत से साबित हैं, तो वो तो सुनना का रकीदा रखा जाए, और जहाँ नहीं है वो मामला अल्लाह के हवाले किया जाए। और उसकी आयत भी है कुरान में दलील के लिए। क्या है? इन्नका ला तुस्मिउल मौता, मुर्दा सुनता नहीं है। ए नबी, अल्लाह ने क्या फरमाया? इन्नका ला तुस्मिउल मौता, ए नबी आप मुर्दे को सुना नहीं सकते, मुर्दों को सुना नहीं सकते। जब वो सुन नहीं सकता है तो उसको एहसास क्या होगा? उसको शऊर ही नहीं है। नाज़रीन किराम, ये भी अकीदा समझना चाहिए कि मुर्दा वो कलाम भी करता है, मुर्दा कलाम भी करता है। मुर्दा कोई बेहिस नहीं हो सकता कि वो हमें जानता नहीं, पहचानता नहीं। वो हमें पहचानता है, जानता है। उसको उठाने वाले वो मुर्दा उनसे भी कलाम कर रहा होता है। लेकिन फरमाया हदीस में कि इसका कलाम इंसान और जिन्नात, इनके अलावा बकिया हैवानात तो सुन लेते हैं उसकी पुकार को, आवाज़ को, लेकिन इंसान और जिन्नात ये नहीं सुनते। यहाँ तक कि वो अपने उठाने वालों को, जो मैयत को लेके जा रहे हैं, उनसे कलाम करता है। मुझे उठाने वाले, नहलाने वाले, दफनाने वाले, कि मैं तो अपना टाइम पीरियड पूरा करके गया, अब ये तुम्हारे पास वक्त है। और मुझे तो दुनिया के अंदर दुनिया के मामलात ने मशगूल रखा, लेकिन आखिरत से उस हवाले से वो भूला रहा। लेकिन लोगों को वो तलकीन मुर्दा कर रहा होता है। तो मुर्दा वो बोलता भी है, मुर्दा पहचानता भी है, कब्र पर आने वालों को जानता भी है। इसीलिए तो कहा गया अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, कि कब्र वालों को सलाम करना है। यहाँ तक कि अगर आप कब्र पर जाते हैं तो हमें जो कब्र पर जाने के जो आदाब सिखाए गए हैं, तो उसमें भी यही कहा गया है कि आप आएँ तो वो सरहाने की तरफ, अगर कोई माने ना हो, वहाँ कोई कब्र ना हो, तो आप उस तरह उनके सामने वो खड़े हों, और दूसरी तरफ ना खड़े हों कि इससे मैयत को गर्दन घुमा कर देखना पड़ता है, तकलीफ़ उसे पहुंचती है। तो आप उसके चेहरे की तरफ, और चेहरा हमारे जैसे किबलत शरीफ की तरफ चेहरा करके मैयत को रखा जाता है, तो आप उसके सामने खड़े हो जाए। तो ये भी क्या है कि मैयत पहचानती है
اور اس کو انسیت ملتی ہے۔ جی ہاں، آپ اپنے مرحومین کی قبروں پر جائیں تو انہیں سکون پہنچائیں، انہیں انسیت پہنچائیں۔ ایک شاخ کو اگر قبر پر رکھ دیا جائے یا قبر کے اوپر گاڑ دیا جائے، جو تر شاخ ہوتی ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی برکت کو یہ بیان کیا ہے کہ قبر والے سے عذاب میں تخفیف ہو جائے گی، قبر والے سے عذاب میں تخفیف ہو جائے گی۔ تو جب تر شاخ کی تسبیح سے عذاب میں تخفیف ہوگی، جو در پتیاں ہم رکھتے ہیں، اسی طرح ان کی تسبیح سے بھی قبر کے عذاب میں اسے تخفیف ہوگی۔ اور پھر جو بندہ ہی قبر کے پاس بیٹھ کر بندہ مومن تسبیح کر رہا ہو، اس کی تسبیح سے کتنی مرحوم کو وہ راحت پہنچے گی۔ تو اپنے مرحومین کے پاس جائیں تو یہ نہ سمجھے کہ ہم ایسے ہی کوئی مٹی کے ڈھیر پر آ گئے اور ہم نے بس تھوڑی دیر آپ کے صفائی ستھرائی کی، کچھ پڑھا ہی نہیں، کچھ نہیں، اور ایسے ہی چلے گئے۔ نہ، آپ وہاں جائیں، تر شاخیں رکھیں، تر پتیاں رکھیں، ساتھ اپنے مرحومین کو کچھ قرآن سنائیں، درود پاک سنائیں، نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ پڑھ کر سنائیں، قصیدہ بردہ شریف سنائیں۔ جو مرحوم دنیا کے اندر سنا کرتا تھا وہ اس کو سنائیں اور اسے خوشی داخل ہوگی۔ تو اپنے مرحومین کی قبروں پر جائیں اور وہاں جا کر انہیں یہ بھی راحت پہنچانے کی کوشش کریں۔ وہ آپ کو پہچانیں گے بھی، آپ کو جانتے بھی ہیں، اور اس سے انہیں انسیت یعنی سکون بھی۔ جب ہم قبر پہ جاتے ہیں، فاتحہ پڑھتے ہیں، درود شریف وغیرہ جو کچھ بھی پڑھتے ہیں، تو مردہ محسوس کرتا ہے، سنتا ہے، ٹھیک ہے، اور تیسرا تو جی ہاں، یہ صحیح احادیث کریمہ میں موجود ہے کہ جب ہم مردے کے پاس جاتے ہیں تو وہ ہماری آمد کو بالکل محسوس کرتا ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو دنیا میں اس مردے کے جتنا زیادہ نزدیک ہوتا ہے، جب وہ قبر پر آتا ہے تو مردہ اتنی ہی زیادہ انسیت محسوس کرتا ہے۔ جیسے قریبی دوست ہیں، گھر والے ہیں، بچے ہیں، اس کے اولاد ہے، اگر وہ آتے ہیں تو اسے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اور دوسری بخاری کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مردے کو سلام کرتے ہو تو وہ اس کا جواب دیتا ہے، لیکن تمہیں اس کے جواب کا شعور حاصل نہیں ہے۔ تو معلوم ہوا کہ مردہ باقاعدہ سنتا ہے۔ اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ رہی کہ جب آپ قبرستان تشریف لے جاتے تو یوں فرماتے تھے، السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والو تم پر سلامتی نازل ہو۔ تو یقینی سی بات ہے کہ نبی کریم کا ان سب کو سلام کرنا یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ سنتے بھی ہیں۔ اگر نہ سنتے ہوں تو نہ سننے والے کو سلام کرنا یہ خلاف حکمت کہلائے گا۔ جیسے آپ کے والد صاحب سو رہے ہوں اور آپ قریب جا کے کہیں ابا جان السلام علیکم، تو گھر والے یقیناً کہیں گے کہ پاگل ہو گئے، ابا جان تو سو رہے ہیں، وہ تو سن نہیں رہے، تم سلام کر رہے ہو۔ تو خود سوچئے کہ جب ایک سونے والے شخص کو ہم سلام کریں تو یہ بڑی عجیب و غریب بات کہلائے، تو اگر کوئی شخص مر جائے جو سونے والے سے زیادہ مطلب سمجھ لیجئے کہ ایک دوسری دنیا میں چلا گیا ہے، اس کو سلام کرنا اگر وہ نہ سنے تو اور زیادہ خلاف حکمت ہونا چاہیے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سلام کیا تو یہ ثابت ہوا کہ نہ صرف سامنے جو قبر موجود ہے وہ، بلکہ تمام مردے سنتے ہیں، کیونکہ جمع کا لفظ سرکار نے استعمال فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ السلام علیکم یا اہل القبور، قبر واحد ہے، قبور جمع ہے۔ اس کا مطلب ہے قبرستان کے جتنے بھی مردے ہیں بعطائے الہی وہ شخص کی آواز کو سماعت فرماتے ہیں، سنتے ہیں اور جواب بھی دیتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، تو علماء کرام کی باتوں کو سن کر ہم اس نتیجے میں پہنچے کہ علماء اہل حدیث کے نزدیک مردے سنتے بھی نہیں ہیں، دیکھتے بھی نہیں ہیں، اور علماء دیوبند کے نزدیک بعض دفعہ مردے سنتے ہیں، بعض دفعہ نہیں سنتے ہیں، لیکن علماء اہل سنت والجماعت کے نزدیک کہ مردے سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت سے۔ جبھی تو اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جب قبرستان سے واپس آتے ہو تو مردے تمہیں پکارتے ہیں، میت تمہیں پکارتی ہے، لیکن تم اسے سن نہیں سکتے۔ ہم جب مردے کو دفن کر کے پلٹتے ہیں تو مردہ کہتا ہے ہم سے کہ تھوڑی دیر رک جاؤ، تھوڑی دیر ٹھہر جاؤ، لیکن ہم ان کی آواز کو سن نہیں سکتے۔ تو خلاصہ کلام یہ کہ مردے سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، خود سے نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت سے۔ تو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت۔ السلام علیکم۔